अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, एक बात मैं आप लोगों से कहना चाह रहा था, काफ़ी दिनों से मेरे जहन में है और ये सवाल बहुत बार मेरे सामने आता है कि हज़ारों मेरी बहनें मुझसे ये सवाल करती हैं कि हमारे महबूब पर जादू हो गया है और 10 साल का रिलेशन ख़राब कर दिया जादू ने। किसी जगह बीवी कहती है कि मेरे शोहर पे जादू हो गया है, लेकिन ये बात मुझे कभी सुनने में नहीं आई कि कोई लड़का कह रहा हो कि मेरे महबूब पे जादू हो गया है। यानी कि किसी लड़के ने आज तक मुझसे नहीं कहा कि लड़की पे जादू हो गया है, लड़की जादू की वजह से किसी और के पास चली गई। हमेशा लड़के पे ही जादू होता है और हमेशा लड़का ही कहीं और चला जाता है। यहाँ तक कि लड़के की शादी भी हो जाती है, उसके बच्चे भी जवान हो जाते हैं और जो बेचारी इस छल में रहती है, यानी कि झूठ के साथ ज़िंदा रह रही होती है और वजीफ़े कर रही होती है, जिसको ये बताया जाता है कि जो लड़के पे जादू है। और ये सब बातें लड़का खुद बताता है कि रात जी मेरे साथ ऐसा हो गया है, दिन को मेरे साथ ऐसा हो गया है। लेकिन ये सब कुछ उसके साथ उस वक्त नहीं होता जब वो अपने बीवी बच्चों में बैठा होता है। भूख भी अच्छे तरीके से लगती है, काम पर भी जाता है, यहाँ तक कि दोस्तों के साथ घूमने फिरने भी जाते हैं, बाहर खाना भी खाते हैं। देखें, ये मेरी बात शायद उनको बुरी लग जाए, लेकिन ये हकीकत है और मैं सच कहने से टलता नहीं हूँ। ये मेरे बारे में सब अच्छी तरह जानते हैं और मैं अपनी बहनों को यही कहूँगा कि ये मज़ाइक़ा ख़ेज़ बात है कि जी लड़के पे जादू हो गया है, शोहर पे जादू हो गया है, आप पे क्यों नहीं हुआ? आप पर तो कभी भी नहीं होता, क्योंकि आप लोग सिंसियर होते हैं। लड़के हरगिज़ ये बात ना समझें कि मैं लड़कियों की साइड ले रहा हूँ, वो मेरी बहनों की तरह हैं। लेकिन मैं हक़ और सच की बात कर रहा हूँ, जो कि कुरान भी कहता है, वो तो वासो बिल हक़ व तो वासो बिस्सब्र। हक़ की बात करो और सब्र करो। और ज़रूरी नहीं है कि हर जगह लड़के भी गलत हों। बहुत से मैसेजेस मेरे पास आते हैं जिसमें लड़के ये गिला करते हुए नज़र आते हैं कि लड़कियों ने हमें बेवकूफ़ बनाया, हमसे पैसा खाया और किसी और से शादी कर ली। लेकिन ये बात तकरीबन 20% देखने में आई है और 80% जो है वो लड़कियों को वजीफ़ा पे लगाया हुआ है लड़कों ने। और ये बात अच्छी नहीं है। देखें, मकफ़ात अमल होते हैं। अगर आप किसी की ज़िंदगी को आज ख़राब करेंगे, यही चीज़ 20 साल बाद रिवर्स होगी। जब आपके बच्चे होंगे, बड़े होंगे, तो फिर आपको एहसास होगा कि आपने जो माज़ी में किया था वो गलत किया था। मेरे भाइयों, बिल्कुल मेरी बात का बुरा मत मनाना। मैं आपको नसीहत कर रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह की ज़ात जब किसी इंसान को अपनी पकड़ में लेती है तो फिर कोई भी इंसान उसको छुड़ा नहीं सकता। ये याद रखें, जब अल्लाह की ज़ात किसी को ज़लील करना चाहे तो कोई इंसान दुनिया का उसे इज़्ज़त नहीं दे सकता। मैं मानता हूँ दुनिया में मजबूर इंसान भी हैं और उनके साथ बुरा भी हुआ है। कुछ लोग होंगे ऐसे जिनकी वाकई ही कोई ना कोई मजबूरी होगी, वो किसी न किसी वजह से दबे हुए होंगे, आपसे शादी नहीं कर रहे होंगे। लेकिन मैं ये बात पूरी ज़िम्मेदारी से कहूँगा कि ज़्यादातर लड़के जो हैं वो ये ट्रेंड बना लिया उन्होंने। जिस तरह कोई ट्रेंडिंग वीडियो होती है, जिस तरह कोई वायरल वीडियो होती है, ये वायरल जादू हुआ है कि हर लड़का जो है वो ब्लैक मैजिक के पीछे आके छुप जाता है और लड़की को यही पैगाम भिजवाता है, जी मुझ पर जादू हो गया है। वो लड़की ही है बेचारी जो जाए नमाज पे बैठी होती है, 4 से 5 घंटे वजीफ़ा कर रही होती है कि मेरे महबूब से जादू ख़त्म हो जाए। और भाई होगा तो ख़त्म होगा ना, एक चीज़ है ही नहीं है तो वो ख़त्म कैसे होगी? आप जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें, वो नहीं ख़त्म होगा जब तक वो ख़ुद नहीं ख़त्म करना चाहेगा। तो मैं उन तमाम लोगों से कहूँगा, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, देखें अपने अंदर आप ख़ुद झाँक कर देखेंगे, आपको खुद पता लग जाएगा वो आप क्या कर रहे हैं। अगर ये मेरी बात आपके दिल में उतर जाए
تو صرف میری ایک بات مان لیں، سچ سچ بتا دیں. ایک بار آپ کو سچ بولنا پڑے گا، ساری زندگی کا چھٹکارا ہے. جھوٹ یہ اس وقت تک پیچھا کرے گا جب تک آپ کی شادی بھی ہو جائے گی. جھوٹ ایسی چیز ہے دوستو، ایک خلیص چیز کے مانند ہے کہ آپ جس کے اوپر کپڑا ڈال دیں تو اس کی بدبو آتی رہتی ہے. یہ جھوٹ بھی ایسے ہی ہے، اس پہ آپ وقتی کپڑا تو ڈال دیں گے لیکن اس کی بدبو آتی رہے گی آپ کو. لہٰذا اس غلاظت کو دور کریں اپنے اندر سے، سچ کہنے کی ہمت رکھیں اپنے آپ میں. اور میرا یہ پیغام ہے کہ کسی کی زندگی مت برباد کریں، کسی کے دلوں کے ساتھ مت کھیلیں، کسی کے جذبات کے ساتھ مت کھیلیں. وہ الگ بات ہے کہ آپ کی مجبوری رہی ہوگی، میں ان باتوں میں نہیں جا رہا، لیکن یہ جو میں نے اتنا بڑا لیکچر دیا ہے خواہ مخواہ نہیں دیا، بہت مجبور ہو کے یہ بات مجھے کہنی پڑ رہی ہے، کیونکہ میرے پاس اگر 200 میسج ہیں اس میں 180 میسج تو اسی طرح کے ہوتے ہیں کہ جی محبوب پر جادو ہو گیا ہے. وہ لڑکیاں ہی ہوتی ہیں ساری میری بہنیں. تو خدا خوفی کریں. وہ حضرات جو جادو کے پیچھے چھپتے ہیں، جادو کو بھی آپ نے بدنام کر دیا. وہ تو ویسے ہی بدنام ہے جادو، اور آپ نے اسے اور بدنام کر دیا اور صحیح اس کو جو ہے نا بٹھا دیا آپ نے اوپر. اب ہر انسان جو ہے نا یہ ٹرینڈ استعمال کرتا ہے، سارے کام ٹائم پر ہوتے ہیں، عید کی نماز بھی پڑھنے جاتا ہے، صرف جادو کس لیے ہوا ہے؟ اس کی اس لڑکی سے شادی نہ ہو، بس باقی دنیا کے ہر کونے میں ہو جائے، وہاں نہ ہو جس سے وہ 10 سال کا ریلیشن بنا کے بیٹھا ہے. بہرحال دوستو یہ بات امید کرتا ہوں سمجھ میں آ گئی ہوگی. آج کا وظیفہ انہی لوگوں کو ٹھیک کرنے کے لیے ہے جو لوگ یہ کام کرتے ہیں، لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلتے ہیں اور لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، محبت میں پاگل کرتے ہیں اور پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. کا وظیفہ ایسے لوگوں کو ٹھیک کرنے کے لیے ہے دوستو. میری بہنوں، جو لوگ جو ہیں محبت میں پاگل بنا رہے ہیں، بے وفائی کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آج کا وظیفہ ان کے پیروں کے نیچے سے زمین ضرور نکال دے گا. یہ تعداد کے اوپر نہیں پڑھنا کیونکہ بہت سخت لفظ ہے اس کے اندر یا ممیتو کا، اس لیے یہ بنا تعداد کے پڑھا جائے گا. یا ممیتو یا ممیتو یا ممیتو. اور یہ آپ نے جائے نماز پہ بیٹھ کے نہیں پڑھنا، یہ آپ کی آنکھوں میں جب سخت نیند ہوگی آپ نے سیدھا ہاتھ اپنے دل پہ رکھنا ہے اور پڑھتے پڑھتے سو جانا ہے 7 دن تک، چاہے 3 دفعہ پڑھیں چاہے 2 دفعہ پڑھیں. یہ وظیفہ دوستو آپ نے 7 دن تک کرنا ہے، اس کی کوئی تعداد نہیں ہے. بس جب سخت نیند ہو آپ کی آنکھوں میں، ہر چیز سے آپ فری ہو گئے ہیں، بستر پہ سونے لگے ہیں، اگلے دن کوئی بھی ٹائم ہو اس سے اگلے کوئی بھی ٹائم ہو اس سے اگلے دن کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن سخت نیند کا ہونا آپ کی آنکھوں میں ضروری ہے. وہ آپ کسی وقت بھی سو رہے ہوں، چاہے صبح سو رہے ہوں 6 بجے 5 بجے رات 3 بجے 2 بجے، آپ نے اپنے سیدھا ہاتھ اپنے دل کے اوپر رکھنا ہے اور آنکھیں بند کر کے یا ممیتو پڑھتے پڑھتے سو جانا ہے. تصور محبوب کا ہو، اول آخر محبت کا دروشی پڑھیں گے. میں دیکھتا ہوں کون سا جادو آپ کے محبوب کو روکتا ہے آپ کی طرف آنے سے. محبوب پہ ہوشیار ہو جائیں کیونکہ یہ ایسا وظیفہ ہے کہ پڑھ آپ یہاں رہے ہوں گے، نیند وہاں اس کی ٹوٹ جائے گی. محبوب کو گھبراہٹ ہوگی، آپ کی محبت کے وسوسے آئیں گے اور دیوانہ وار وہ اپنے گھر سے نکلے گا اس گھبراہٹ میں. انشاءاللہ تعالی یہ بہت سخت وظیفہ ہے، آپ کے محبوب کے پیروں کے نیچے سے زمین ضرور نکلے گی. 7 دن کرنا ہے، طریقہ کار یہی ہوگا. کوئی بھی چیز ہو مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھنے میں جواب ضرور دوں گا. اس عمل کو دوستو آپ کسی بھی دن شروع کر سکتے ہیں، دن کی قید نہیں ہے، لیکن وقت کی پابندی کرنی ہے. آپ نے اسی وقت کرنا ہے جب آپ کی آنکھوں میں سخت نیند ہو. اس کے علاوہ آپ نے اس کو اور کسی بھی وقت نہیں کرنا، یعنی کہ جب نیند آئے تب ہی کرنا ہے اور 7 دن تک کرنا ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں. اپنے بھائی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.